फलस्तीन आज़ाद दारुल-हुकूमत बैनुल-मक़दस होना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और जनरल असम्बली से खिताब, आलमी ज़मीर झंझोर डाला। तिलावत कलाम पाक से तकरीर का आगाज़ किया। सबसे पहले फ़लस्तीनियों का मुकदमा लड़ा। कहा, क्या फ़लस्तीनियों पर मज़ालिम नज़रअंदाज करने वाले इंसान कहलाने के काबिल हैं? गजा में बच्चों के जिंदा दरगोर होने पर दुनिया कब तक खामोश रहेगी? मज़म्मत काफ़ी नहीं, बड़े ममालिक हरकत में आए। आग और खून का खेल फौरी बंद कराएं। आलमी बरादरी को पायदार अमन के लिए किरदार अदा करना पड़े। पाकिस्तानी अवाम के दिल फ़लस्तीनी भाइयों के साथ धड़कते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का फ़लस्तीन को फौरी तौर पर अक़वाम मुत्तहिदा का मेंबर बनाने का मुतालबा। कहा, मसला कश्मीर भी सलामती कौंसिल के एजेंडे पर मौजूद है। 9 लाख भारतीय फौजियों ने वहां जुल्म का बाजार गर्म कर रखा है। कश्मीरियों से हक़ खुद इरादियत का वादा किया गया था। भारत 5 अगस्त 2019 को किए गए यकतरफा इक़दामात फौरी वापस ले। खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए भारत मकबूजा कश्मीर में गासिबाना इक़दामात खत्म करे। पाकिस्तान भारत के किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देगा। अफगानिस्तान में मौजूद दहशतगर्द ग्रुप अमन के लिए खतरा है। अफगानिस्तान में दाइश, अलकायदा, BLA, मजीद ब्रिगेड और दीगर दहशतगर्द मौजूद हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने भारी कीमत अदा की। फितना और ख्वारिश के खतरे को जड़ से उखाड़ने के लिए पुरअज़्म है। अज़्म इस्तेहकाम के जरिए अमन और सलामती यकीनी बनाएंगे। इक़्तिसादी राहदारी के दूसरे मरहले पर काम जारी है। CPEC मंसूबा पाक चीन बेमिसाल दोस्ती का अमली सबूत है। बहरानी सूरत हाल में पाकिस्तान की मईशत संभाली, आज तरक्की की जानिब गामज़न है। पाकिस्तान में महंगाई कम होकर सिंगल डिजिट पर आ गई। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों के शदीद मुतासरा मुल्कों में से एक है। मौसमियाती तब्दीलियों के नतीजे में पाकिस्तान को अब तक $30 अरब का नुकसान हो चुका। आलमी दर्जा हरारत कार्बन अखराज में पाकिस्तान का हिस्सा 1% भी नहीं। 100 से ज़ायद तरक्की पजीर ममालिक कर्जों के चुंगल में जकड़े हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अमरीका से वापस लंदन में अपनी रिहाइशगाह पहुँच गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ लंदन में 3 से 4 रोज क़याम करेंगे। जनरल असम्बली इजलास में इस्राएली वज़ीर आज़म के आते ही पाकिस्तान का वॉकआउट। नेतन्याहू तकरीर के लिए आए तो जनरल असम्बली में शोर मच गया। सदर ऑर्डर करते रह गए। पाकिस्तान के अलावा तुर्की समेत कई मुल्कों के नुमाइंदों ने इजलास से वॉकआउट किया। सऊदी अरब ने फ़लस्तीनी रियासत के क़याम के लिए बैनुल-अक़वामी इत्तेहाद का ऐलान कर दिया। न्यूयॉर्क में वज़ारत इजलास से खिताब में वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा, फ़लस्तीनी रियासत के क़याम का इत्तेहाद यूरोप और अरब मुल्कों की कोशिशों का नतीजा है। इसराइल फौज मस्जिद अक्सा और मुसलमानों और मसीहियों के मुक़द्दस मकामात के खिलाफ कब्जे की पॉलिसी पर अमल पैरा है। दिफा का हक लाखों शहरियों के कत्ल का जवाज़ नहीं। लेबनानी दारुल हुकूमत बैरूत के जुनूब में बदतरीन इसराइली बमबारी। गुंजान आबाद इलाके में बमबारी से पूरा ब्लॉक जद में आ गया। इसराइली मीडिया का हमले में हिज़्बुल्लाह के सरबराह की बेटी की शहादत का दावा। 4 दिन में इसराइली हमलों में शहदा की तादाद 700 हो गई। 2000 से ज़ायद जख्मी। इसराइली फौज के लेबनान पर ज़मीनी हमले की तैयारी। इसराइली टैंकों ने शिमाली सरहद पर पोजीशन संभाल ली। इसराइली तैयारों की शामी सरहद पर भी बमबारी। 5 शामी फौजी जाँ बहक। सलामती कौंसिल में तकरीर में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा, बैरूत हमले में इसराइल ने अमरीकी साख्ता बम इस्तेमाल किए। 5000 पाउंड वजनी बम अमरीका ने तोहफे में इसराइल को दिए। इसराइली जारियत को अमरीकी अस्करी और सियासी हिमायत हासिल है। अमरीका इसराइली मज़ालिम के हर पहलू में मुलव्वस है। इसराइली क्रिमिनल माफिया पूरे मशरिक़ वस्ता को खुली जंग में धकेल रहा है। सलामती कौंसिल फ़लस्तीनियों के कत्लेआम के सफ़ाक मंसूबे को रोके। पाकिस्तान बेपनाह वसाइल से मालामाल है। वतन अजीज जल्द अक़वाम आलम में अपना मकाम हासिल करेगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का कराची में ताजिरों से खिताब। मईशत की बेहतरी में ताजिरों के ताउन को सराहा। मुल्क की बेहतरी के लिए दस्तयाब मौक़े पर भी गुफ्तगू की।
تاجر برادری نے معیشت کے فروغ کے لیے SIFC کے کردار کو سراہا۔ سپہ سالار نے انووسٹا انڈس IT پارک کا افتتاح بھی کیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا IT پارک نوجوانوں کو معیاری تربیت فراہم کرے گا۔ دورہ کراچی کے دوران آرمی چیف کو پاک فوج کے آپریشنل تیاریوں اور تربیتی امور پر بریفنگ بھی دی گئی۔ کلیب کی طرف سے ایک آئینی پیکج پہ بات چیت شروع ہوئی ہے، ان کی رائے بھی لی اور اپنی اس میں آرا بھی کچھ دی۔ فیصلہ یہی ہوا کہ ہم مشاورت اکراس دی بورڈ آپس میں بھی اور باقی پارٹیوں کے ساتھ بھی جاری رکھیں گے۔ آئینی ترمیم پر JUI سمیت باقی پارٹیوں سے بھی مشاورت جاری رکھیں گے۔ آئینی پیکج پر مولانا فضل الرحمان کی رائے لی اور اپنی رائے دی۔ PP رہنماؤں کی مولانا سے ملاقات کے بعد گفتگو۔ نوید قمر کہتے ہیں کوشش ہوگی کہ تمام سیاسی جماعتوں کی اس معاملے پر متفقہ رائے ہو۔ مشاورت کے بعد ہی آئینی ترمیم کا کوئی مسودہ سامنے آئے گا۔ PP وفد نے مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی۔ آئینی عدالت کے قیام اور ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ تشریح کی آڑ میں سپریم کورٹ آئین کو دوبارہ نہیں لکھ سکتی۔ PTI کو مخصوص نشستوں کا ریلیف نہیں دیا جا سکتا۔ فیصلہ مفروضوں پر مبنی ہے۔ الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستوں پر عدالت عظمیٰ کی وضاحت چیلنج کر دی۔ 8 ججوں کے وضاحتی فیصلے پر نظر ثانی کی استدعا کرتے ہوئے حکم امتناع مانگ لیا۔ موقف اختیار کیا گیا کہ عدالتی فیصلے پر عمل درآمد میں تاخیر کا ذمہ دار الیکشن کمیشن نہیں۔ عدالت نے تحریک انصاف کو جواب کے لیے کب نوٹس جاری کیا؟ PTI کی دستاویز پر عدالت نے ECP کو نوٹس جاری کیا، نہ ہی جواب طلب کیا۔ الیکشن کمیشن کی وضاحت کے بعد پارلیمان نے قانون سازی کر دی۔ سپریم کورٹ نے تفصیلی فیصلے میں اپنے 12 جولائی کے احکامات سے انحراف کیا۔ ارکان کو 15 دن دے کر آئین کے الفاظ کو بدل دیا۔ بیرسٹر گوہر کے سرٹیفکیٹ درست بھی مان لیں تو ارکان کی تعداد 39 نہیں بنتی۔ امیدواروں نے پارٹی وابستگی کی ڈکلریشن جمع نہیں کروائے۔ قومی اسمبلی میں حکومتی اتحاد کو ایک اور نشست مل گئی۔ PTI کی حمایت یافتہ عادل بازئی نے نون لیگ میں شمولیت اختیار کر لی۔ قومی اسمبلی میں حکومتی اتحاد کی نشستوں کی تعداد 215 ہو گئی۔ عادل بازئی کوئٹہ سے رکن قومی اسمبلی منتخب ہوئے تھے۔ PTI انٹرا پارٹی الیکشن کیس میں الیکشن کمیشن نے بیرسٹر گوہر اور رؤف حسن کو نوٹس جاری کر دیے۔ سماعت 2 اکتوبر کو ہوگی۔ PTI وکلا انٹرا پارٹی انتخابات کیس میں دلائل دیں گے۔ گزشتہ سماعت پر بیرسٹر گوہر نے الیکشن کمیشن سے مہلت مانگی تھی۔ آزاد عدلیہ اس ملک کے مستقبل کی ضمانت ہے۔ آئینی ترامیم، جس کو کہ میں شیطانی ترامیم کہتا ہوں، ایک خاص حکمران ٹولے کی مفادات کے لیے سارا کھیل رچایا جا رہا ہے۔ PTI کا کوئی سینیٹر حکومت کے ساتھ رابطے میں نہیں۔ اگر کوئی حکومت کا ساتھ دے گا تو اس کا سیاسی مستقبل تاریک ہوگا۔ شبلی فراز کہتے ہیں چیئرمین سینٹ کو خط لکھ کر آگاہ کیا، حکومتی سینیٹرز کو الگ نشست الاٹ کریں۔ سینٹ اجلاس میں مجھ سمیت اپوزیشن ارکان پچھلی نشستوں پر بیٹھیں گے۔ آئینی ترامیم کے خلاف سپریم کورٹ کی باہر پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء کا احتجاج۔ PTI کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں یہ سیاسی معاملہ نہیں، ہر پاکستانی کا مسئلہ ہے۔ سب سے اپیل کرتا ہوں اس معاملے کو سمجھیں۔ آج راولپنڈی سے عوامی تحریک کا آغاز ہوگا۔ لطیف کھوسہ بولے عدلیہ آزاد نہیں ہوگی تو عوام کو انصاف بھی نہیں ملے گا۔ ہم پاکستان کو بچائیں گے اور جمہوریت کی پٹری پر چلائیں گے۔ PTI کے آج احتجاج کی تیاریاں تیز، انتظامیہ نے بھی حکمت عملی بنا لی۔ راولپنڈی، جہلم، چکوال اور اٹک میں دفعہ 144 نافذ۔ چاروں اضلاع میں جلسے جلوس پر پابندی عائد۔ PTI رہنماؤں کی گرفتاری کے لیے چھاپوں کا امکان۔ پولیس نے مری روڈ اور اندرون شہر سے لیاقت باغ آنے والے راستے بند کرنے اور ریلیاں روکنے کا پلان۔ میٹرو بس اور موبائل فون سروس معطل کرنے پر غور۔ راجہ بشارت، سمابیہ طاہر اور دیگر رہنما انتہائی مطلوب فہرست میں شامل ہیں۔ تمام تھانوں کو گرفتاری کا ٹاسک دے دیا گیا۔ دوسرے اضلاع سے اضافی نفری قیدی بسیں بھی طلب کر دی۔
जस्टिस मंसूर अली शाह की बतौर चीफ जस्टिस तैनाती का नोटिफिकेशन फौरी जारी किया जाए। अमीर जमाते इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का हैदराबाद में खिताब, कहा अवाम आइन और कानून के मुताबिक चीफ जस्टिस की तकर्रुरी चाहते हैं। पाकिस्तान में आइनी बहरान पैदा करने की कोशिश हो रही है। मुजव्वज़ा आइनी तरमीम मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। बरसरे इक़्तिदार टोला मर्जी के फैसले करने का ख्वाहिशमंद है। आइनी तरमीम की हिमायत करने वाले अपने चेहरे पर कालक मलेंगे। और आर्ट्स काउंसिल कराची में आलमी सकाफत के रंग वर्ल्ड कल्चरल फेस्टिवल पूरी रंगीनियों के साथ जारी। मुआशरे में अदम बर्दाश्त मौजू पर नौजवान तलबा और तालिबात ने थिएटर जुलूस पेश करके खूब दाद वसूल की। ड्रामा खत्म हुआ तो नौजवानों ने साथ संभाले और अपनी आवाज़ से समा बांध दिया।